बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच। मैं हूं मिर्ज़ा एहतिशाम उल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि हमारी इबादत और मनाजात को कबूल मंजूर फरमा। फ़लस्तीन ख़ासतौर पर गज़ा के मज़लूम मुसलमानों को ज़ालिम सहूनियों के ख़िलाफ़ फ़तह और नुसरत अता फरमा। इलाही आमीन। तफसीलात शामिल करेंगे ब्रेक के बाद, साथ रहिए। कुछ पुराने कुछ नए नाम। शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना की तश्कील पर मुशावरत मुकम्मल कर ली। नवाज शरीफ को इत्तेहादियों से होने वाली मुलाकातों पर ब्रीफिंग भी दी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को 4 वफाकी वजारतें, 1 वज़ीर मुमलिकत का ओहदा देने की पेशकश। तफसीलात इस रिपोर्ट में। इत्तेहादियों का साथ, शहबाज फिर से सरकार बनाने को तैयार। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की बड़े भाई नवाज शरीफ से मुलाकात। हुकूमत साजी के लिए इत्तेहादियों से होने वाली मुलाकातों पर ब्रीफिंग दी। वफाकी काबीना के लिए मुख्तलिफ नामों पर भी गौर हुआ। ज़राए के मुताबिक मुमकिन तौर पर 25 रुकनी वफाकी काबीना में 15 अरकान मुस्लिम लीग नून से होंगे। इसहाक डार, सरदार अयाज सादिक, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, मरियम औरंगजेब, अताउल्लाह तारड़, शिंजा ख्वाजा वफाकी काबीना का हिस्सा हो सकते हैं। रियाजुल हक जज, बिलाल अजहर कियानी, सरदार अवैस अहमद खान लगारी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, राजा कमरुल इस्लाम और राना तनवीर हुसैन के नाम भी वफाकी वुज़रा के लिए ज़ेरे गौर हैं। मरियम नवाज की सीट छोड़ने की सूरत में अली परवेज मलिक को ज़िमनी इलेक्शन में नून लीग का टिकट दिए जाने का इम्कान है। शहबाज शरीफ की जानिब से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को 4 वफाकी वजारतें और 1 वज़ीर मुमलिकत का ओहदा देने की पेशकश की गई है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत साजी के बाद 1 मुशीर, 4 पार्लिमानी सेक्रेटरी भी MQM पाकिस्तान से लिए जाएंगे। MQM को कौमी असम्बली की 3 कायमा कमेटियों की भी पेशकश की गई है। MQM पाकिस्तान की जानिब से वाज़ेह किया गया है कि वजारतें नहीं, आईनी तरामीम अहम है। आईनी तरामीम का मामला इत्तेहादी जमातों की कमेटी में हल होने का इम्कान है। नामजद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाक में हुकूमत को हतमी शक्ल देते हुए इब्तदाई तौर पर काबीना अरकान के नाम फाइनल करने शुरू कर दिए हैं। नून लीग खुद कौन कौन सी वजारतें रखेगी, इत्तेहादियों को कितनी मिनिस्ट्रियाँ दी जाएंगी, मशावरत मुकम्मल है। मज़ीद जानते हैं ऑन शराजी से। ऑन बताइएगा, क्या मशावरत की गई है? जी बिल्कुल, वफाक में का जो है हुकूमत साजी के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कोशिशें तेज़ कर दी हैं। गुज़िश्ता शब जो इत्तेहादियों की मीटिंग हुई उसके बाद ये ग्रीन सिग्नल तो मिल गया कि जो है वो नून लीग हुकूमत बना रही है। और फिर जो है नून लीग के कायद नवाज शरीफ की जानब से शहबाज शरीफ का नाम हतमी तौर पर वज़ीर आज़म आने के बाद अब वफाकी काबीना ज़ेर गौर है। कितनी रुकनी काबीना होगी? शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की जो मुलाकात हुई है उसमें ज़रा ये बता रहे हैं कि इब्तदाई तौर पर 25 रुकनी काबीना का नाम फाइनल हुआ है। इस हवाले से 15 जो काबीना के अरकान होंगे वो मुस्लिम लीग नून से होंगे। अगर उनकी बात करें तो उनमें काफ़ी वही चेहरे होंगे जो इससे पहले इस काबीना का पिछली काबीना PDM की काबीना के हिस्सा थे। और कुछ नए चेहरे भी जो हैं वो शामिल किए जा रहे हैं, जिनमें बिलाल अजहर कियानी समेत रियाजुल हक जज और दीगर शामिल हैं। दूसरी जानब MQM को इब्तदाई तौर पर 4 वजारतें देने का फैसला किया गया है। जो मुशावरत हुई है नून लीग की पार्टी के अंदर, और उसमें खालिद मकबूल सदीकी, फ़रूक स्टार और उनके साथ साथ मुस्तफ़ा कमाल जो हैं उनको वजारतें दी जाएंगी। इसके अलावा दीगर जो इत्तेहादी हैं उनको किस अंदाज में अकामोडेट किया जाएगा, ये मामला जो है इसको भी तय किया गया है। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के माबैन जो मुलाकात हुई है उसमें शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों के साथ जो मुशावरत हुई और गुज़िश्ता शब जो शुजात हुसैन के घर पे एक तवील गुफ्तगू हुई, उस हवाले से अपनी पार्टी के जो सरबराह हैं नवाज शरीफ उनको एतमाद में लिया। उसके साथ साथ जो मुस्लिम लीग नून है वो पंजाब में जो नामजद वज़ीर आला है मरियम नवाज, उनकी जो काबीना होगी उसको भी फाइनलाइज कर रहे हैं। काफ लीग को वहाँ पे वजारतें दी जाएंगी। उसके साथ साथ कुछ आज़ाद अरकान जो नून लीग में शामिल हो रहे हैं उनको भी अकामोडेट किया जाएगा। और मज़ीद उसके साथ ये तय किया जा रहा है कि वो लोग जिनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपनी पार्टी के लोगों को मरकज़ में जो है वो अकामोडेट नहीं कर सकती, उनको पंजाब में लाया जाएगा और पंजाब में मरियम नवाज की कैबिनेट का हिस्सा बनाया जाएगा। तो अभी क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बाकायदा तौर पे कैबिनेट में शामिल होने से माजत की हुई है, तो तमाम जो काबीना में बड़ी तादाद है वज़रा की और तमाम अहम वजारतें जिनमें ख़जाना की वजारत हो, दिफा की वजारत हो, उसके साथ साथ खारजा की वजारत हो या वजारत इत्तलात हो, ये तमाम अहम वजारतें जो हैं ये मुस्लिम लीग नून अपने पास रखेगी। और यही फैसला किया गया नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की मुलाकात में कि ये अहम वजारतें पार्टी अपने पास ही रखेगी। बहुत शुक्रिया ऑन शराजी तफसीलात से आगाह करने के लिए। नवाज शरीफ सियासत से किनारा कशी इख्तियार नहीं कर रहे। चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज की वजाहत कहती हैं वजारत उज़्मा का ओहदा कबूल न करने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि नवाज शरीफ सियासत से किनारा कश हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं और शहबाज शरीफ नवाज शरीफ की ही सरबराही में काम करेंगे। अगले 5 साल नवाज शरीफ न सिर्फ भरपूर सियासत करेंगे बल्कि वफाक और पंजाब में अपनी हुकूमतों की सरपरस्ती भी करेंगे। नवाज शरीफ की तीनों हुकूमतों में अवाम ने वाज़ेह अक्सरियत दी थी
اور یہ بات وہ انتخابی تقاریر میں بھی واضح کر چکے ہیں کہ وہ کسی مخلوط حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے۔ جو لوگ نواز شریف کے مزاج سے واقف ہیں انہیں نواز شریف کے اصولی موقف کا علم ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے پنجاب کابینہ میں نئے چہرے سامنے لانے کا امکان ہے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ 30 رکنی کابینہ تشکیل دی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں لاہور سے اپنے نمائندے سید وقار حسین سے۔ وقار، کیا تفصیلات آ رہی ہیں؟ جی بالکل، انتخابات کے نتائج آنے کے بعد اب حکومت بنانے کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں انہوں نے بغیر طور پر جوڑ توڑ شروع کر دیا ہے۔ گزشتہ روز ہم نے دیکھا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو صدر آصف علی زرداری ہیں اور اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو صدر شہباز شریف ہیں انہوں نے بغیر طور پر مشترکہ پریس کانفرنس کی تھی، اور اس مشترکہ پریس کانفرنس میں انہوں نے بتایا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون مل کر حکومت بنائیں گے۔ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت بنتی ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بنتی ہیں تو ذرائع ہمیں بتاتے ہیں کہ بغیر طور پر 30 رکنی جو کابینہ ہے وہ تشکیل دی جائے گی، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ بغیر طور پر آئندہ آنے والے دنوں میں بھی مکمل طور پر سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں گی اور صلاح مشورہ کریں گی، اور اس کے بعد بغیر طور پر مشترکہ لائحہ عمل کو بھی تشکیل دیا جائے گا۔ اور پنجاب اسمبلی میں جب مسلم لیگ نون کی حکومت بنے گی تو ذرائع میں بتاتے ہیں کہ بغیر طور پر بہت شکریہ سید وقار حسین۔ ملیر کراچی سے پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ نو منتخب ایم پی اے اعجاز سواتی پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ ویڈیو پیغام میں کہا، حلقے کے عوام دوستوں اور ترقی و خوشحالی کے لیے پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہا ہوں۔ امید ہے پیپلز پارٹی حقیقی طور پر حلقے کی خوشحالی کے لیے کام کرے گی۔ میں اعجاز خان سواتی ایم پی اے پی ایس 88 ریکٹ کے نشان پر انتخابات جیتا 2024 کے۔ میں اپنی حلقے کی عوام کی مشاورت، اپنے تمام سینئر دوستوں کی مشاورت کے بعد اس حلقے کی ترقی کے لیے، اس حلقے کی خوشحالی کے لیے میں اعجاز خان سواتی غیر مشروط طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کرنے کا اعلان کرتا ہوں، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس علاقے کی حقیقی نمائندگی کرے گی اور اس علاقے کی خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کرے گی۔ خیبر پختونخوا میں آزاد امیدواروں کے لیے حکومت بنانا مشکل، جماعت اسلامی نے حکومت سازی میں تعاون سے انکار کر دیا۔ اب کے پی کے میں آزاد امیدواروں کا اگلا لاہے عمل کیا ہوگا، جانتے ہیں اویس محمود سے۔ اویس محمود، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں 2024 عام انتخابات کا مرحلہ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، جبکہ آزاد امیدوار جو ہیں وہ سیر فہرست ہیں، جبکہ دیگر شہروں کی طرح اگر خیبر پختونخوا کے حوالے سے بات کی جائے تو یہاں پہ بھی جو آزاد امیدوار ہیں وہ ان کی جو سیٹیں ہیں وہ سب سے زیادہ ہیں، جبکہ دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ حکومت سازی کے لیے وہ ہیں وہ جماعت اسلامی کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں تھے۔ کل جو تھا وہ کامران بنگش اور تیمور سلیم جنگڑا جو تھے آزاد امیدوار، وہ ان کے پاس گئے، ان سے مذاکرات کیے، لیکن آج جو ہے وہ جماعت اسلامی امیر پروفیسر ابراہیم کی جانب سے جو ہے وہ صاف انکار کر دیا گیا، جبکہ ان کا انکار کرنے کا مقصد یہی تھا کہ جو آزاد امیدوار ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ جو وفاق میں جو ہے وہ وہاں پہ بھی جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کریں اور خیبر پختونخوا میں بھی جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کریں، لیکن وہ وہاں پہ جو ہے وحدت مسلمین کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کرنے جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا میں ہے وہ اونٹ کس کروٹ جو ہے وہ بیٹھتا ہے۔ اور شکریہ اویس۔ جماعت اسلامی نے پی ٹی آئی کے ساتھ تعاون نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کہتے ہیں حتمی فیصلہ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ تعاون نہیں کر سکتے۔ پی ٹی آئی نے وفاقی سطح پر کسی اور جماعت کے ساتھ اتحاد کیا، صرف کے پی کے میں پی ٹی آئی سے اتحاد کا کوئی جواز نہیں۔ پی ٹی آئی سے بات چیت دونوں حکومتوں سے متعلق ہوئی تھی۔ سچ نیوز سے خصوصی گفتگو میں امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا پروفیسر ابراہیم کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی والے الیکشن کی اگلے روز سے رابطہ کر رہے ہیں، لیکن اب رابطوں سے انکاری ہیں۔ ان کا رویہ ایسا ہے کہ نہ انکار ہے نہ اقرار۔ پاکستان تحریک انصاف نے وزارت عظمیٰ کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، تاہم ناکامی کی صورت میں اپوزیشن لیڈر کے ناموں پر بھی غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اپوزیشن لیڈر کے لیے بیرسٹر گوہر، شیر افضل مروت اور علی محمد خان کے نام پر غور کیا گیا ہے۔ ناموں کا حتمی فیصلہ بانی تحریک انصاف کریں گے۔ سیاسی صورتحال اور حکومت سازی میں شراکت۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے کارکنوں کو اعتماد میں لینے کے لیے جمعرات 15 فروری کو جنرل ورکرز اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس پاکستان ہاؤس میں ہوگا، جبکہ رابطہ کمیٹی، نو منتخب اراکین اسمبلی اور کارکنوں کو شرکت کی ہدایت کی گئی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سمیت دیگر قیادت خطاب کرے گی۔
मुल्क भर में आम इंतखाबात का मरहला हुआ मुकम्मल। अब मरहला आन पहुंचा है हुकूमत साजी का। ऐवान में सादा अक्सरियत हासिल करने के लिए मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM, काफ लीग और दीगर जमातों ने हुकूमत बनाने के लिए मुत्तहिद होने का ऐलान किया है। मुल्क के नए वज़ीर आज़म का इंतखाब 4 मार्च को मुतवक्किल है। पाकिस्तान भर में 2024 के आम इंतखाबात मुकम्मल होने के बाद अब अगला मरहला हुकूमत साजी का आन पहुंचा। ज़राए के मुताबिक तमाम उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन जारी होने के बाद मुल्क के नए वज़ीर आज़म का इंतखाब 4 मार्च को मुतवक्किल है। वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद सदारती इलेक्शन 8 मार्च को होने का इम्कान जाहिर किया गया है। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली का इंतखाब 1 मार्च जबकि कौमी असम्बली का इजलास 29 फरवरी को बुलाने का इम्कान है। वज़ीर आज़म मुंतखब होने के लिए ईवान में अरकान की कुल तादाद में सादा अक्सरियत दरकार होती है। असम्बली के अरकान की कुल तादाद 336 है जबकि वज़ीर आज़म को मुंतखब होने के लिए 169 अरकान की हिमायत हासिल करना ज़रूरी है। वज़ीर आज़म के इंतखाबात में वोट कास्टिंग के बजाय हाउस को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। एक उम्मीदवार के हक में अरकान एक गैलरी जबकि दूसरे उम्मीदवार के हक में अरकान दूसरी गैलरी में चले जाते हैं। फॉर्म 45 या 47 का मामला इलेक्शन कमीशन देख रहा है। निगरान हुकूमत का इन फॉर्म से कोई लेना देना नहीं। अगर किसी उम्मीदवार को शिकायत है तो कानूनी फॉर्म मौजूद हैं। अगर किसी उम्मीदवार के साथ ज्यादती हुई है तो उसको इंसाफ मिलना चाहिए। निगरान वजीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं इलेक्शन कमीशन 22 फरवरी तक मुकम्मल नताइज देने का पाबंद है। आइन के मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार वजीर आज़म के लिए खड़ा हो सकता है। जो अक्सरियत रखेगा वो चाहे किसी पार्टी का हो या आज़ाद वजीर आज़म बन जाएगा। क्योंकि फार्म 45, 47, 49 उसका इंतज़ाम निगरान हुकूमत के पास नहीं है। और किसी भी उम्मीदवार को कोई भी शिकायत है तो उसके लिए जो मुनासिब कानूनी फोरम्स हैं वो मौजूद हैं और उनको उन्हीं फोरम्स पर जाना चाहिए। जिसके साथ भी ज्यादती हुई है उसको इंसाफ मिलना चाहिए। 21 दिन बाद तक इजलास बुला सकते हैं और उसकी जो आखिरी तारीख है वो 29 फरवरी है। तो जाहिर है ये 22 फरवरी से लेकर 29 फरवरी के दरमियान किसी भी दिन इजलास होगा। कौमी असम्बली का कोई भी रुकन चाहे वो आज़ाद हो या गैर आज़ाद हो वो वज़ीर आज़म के स्पीकर के डिप्टी स्पीकर के इंतखाब के लिए खड़ा हो सकता है। खबरें और भी होंगी लेकिन ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक। मुंतखब आज़ाद उम्मीदवारों की मुस्लिम लीग नून में शमूलियत जारी। पंजाब से कामयाब होने वाले मजीद 4 अरकान नून लीग में शामिल हो गए। ब्यूरो चीफ लाहौर हनीफ कमर से मजीद तफसीलात लेते हैं। हनीफ, क्या तफसीलात हैं? जी, पंजाब से आज़ाद मुंतखब होने वाले अरकान की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का सिलसिला जारी है। इस हवाले से आज साबिक वजीर आज़म और दोबारा नामजद होने वाले वजीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ से पार्टी अरकान ने मुलाकात की है। आज़ाद अरकान ने और मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया है। जो आज़ाद उम्मीदवार कामयाब होकर मुस्लिम लीग नून में आज शामिल हुए हैं उनमें सुल्तान बाजुआ है PP 182 से, हनीफ पताफी हैं। ये वही हनीफ पताफी हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिक हुकूमत में पंजाब के मशीर सेहत भी रहे हैं। ये भी आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए हैं। इसके अलावा महमूद कादिर साहब हैं, 289 सूबाई असम्बली का हल्का है, वहाँ से ये आज़ाद मुंतखब हुए हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए हैं। इसके अलावा तैमूर लाली है जो कल शामिल हुए थे। आज उनकी भी मुलाकात वज़ीर आज़म नामजद होने वाले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से हुई है। इस मौका पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दीगर जो सीनियर अरकान हैं ख्वाजा साद रफीक और राना तनवीर वो भी इस मौका पर मौजूद। ठीक, बहुत शुक्रिया हनीफ कमर। पीपल्स पार्टी राब्ता कमेटी और मुस्लिम लीग नून की मुज़ाकराती कमेटी का पहला इजलास हुकूमत साजी, आइनी ओहदों समेत दीगर सियासी अमूर पर तबादला ख्याल। ज़राए के मुताबिक दोनों जमातों ने अपनी अपनी तजावीज़ एक दूसरे के हवाले कर दी हैं। अलमदार बलोच हमारे साथ हैं, मज़ीद तफसील इस हवाले से वो देंगे। अलमदार, क्या तफसील है? जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो कोऑर्डिनेशन कमेटियां बनी हैं उनके दरमियान ज़राए बता रहे हैं कि पहला इजलास जो है वो हुआ है। इस इजलास में जो दोनों तरफ से कमेटियों के अरकान हैं वो शामिल हुए हैं। नून लीग की तरफ से इसहाक डार, अयाज सादिक, आजम नज़ीर तारड़ और मलिक अहमद खान, जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से कमर ज़मान कायरा, नज़ीम अफजल चंद और दीगर अरकान जो है वो शरीक हुए। इस इजलास में
دونوں جو اراکین ہیں کمیٹیوں کے، انہوں نے حکومت سازی، آئینی عہدوں اور دیگر جو سیاسی امور ہیں ان پر تجاویز کا جو ہے وہ تبادلہ ہوا ہے۔ نون لیگ نے اپنی تجاویز جو ہے پیپلز پارٹی اراکین کو دی ہیں اور پی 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 کے اراکین نے اپنی تجاویز جو ہے وہ نون لیگ کے حوالے کی ہیں۔ اب یہ دونوں کمیٹیاں جو ہے یہ اپنی قیادت کے سامنے وہ تجاویز رکھیں گی، اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو آئینی عہدوں کے حوالے سے پیپلز پارٹی نے اپنے جو مجوزہ نام ہیں وہ بھی نون لیگ کو جو ہے وہ دے دیے ہیں۔ اب یہ قیادت کے پاس جائیں گی دونوں کمیٹیوں کی جو تجاویز ہیں، تو اس کے بعد ذرائع بتا رہے ہیں کہ پھر اگلے 1 یا 2 روز میں پھر ٹھیک ہے، بہت شکریہ علمدار تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جماعت اسلامی نے الیکشن دھاندلی کے خلاف جمعے کو اسلام آباد میں دھرنے کا اعلان کر دیا۔ ترجمان قیصر شریف کا کہنا ہے کہ نتائج روک کر بڑے پیمانے پر دھاندلی کی گئی۔ یہ معاملہ صرف جیت اور ہار کا نہیں، ووٹ کے تقدس کا معاملہ ہے۔ دھاندلی کے مسئلے پر چیف جسٹس کے ذریعے عدالتی کمیشن تشکیل دیا جائے۔ عدالتی کمیشن کی کارروائی کو لائیو نشر کیا جائے۔ تمام حلقوں میں ہونے والی دھاندلی سے متعلق شکایات الیکشن کمیشن کو جمع کروائیں گے۔ نگران حکومت ڈھٹائی سے الیکشن کمیشن کو تحفظ فراہم کر رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے NA 46, 47 اور 48 کے کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے دلائل سن کر فیصلہ محفوظ کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں NA 46, 47 اور 48 کے کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن کو تو پتا تھا کہ ان کے پاس درخواست پڑی ہوئی ہے، کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ پہلے کمیشن اس درخواست پر فیصلہ کر لیتا؟ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ فارم 47 میں پوسٹل بیلٹس کا نتیجہ شامل نہیں ہوتا۔ درخواست گزاروں کا الزام صرف فارم 47 کی حد تک ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے کہا کہ کمیشن کے پاس درخواست تو پینڈنگ ہے نا، اس پر فیصلہ ہونا چاہیے۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ عدالت کے سوال پر کچھ قانونی حوالے دینا چاہتا ہوں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ نوٹیفیکیشن تو آ گیا ہے، لیکن بعد میں کمیشن میں زیر التوا درخواست کا فیصلہ مختلف آ جاتا ہے تو کیا ہوگا؟ ابھی ٹریبونل نہیں بنے، اس لیے عدالت کو یہ کیس سننے کا اختیار ہے۔ الیکشن کمیشن کو تو معلوم تھا اس کے پاس درخواست زیر التوا ہے۔ الیکشن کمیشن کو پہلے ان درخواستوں پر فیصلہ نہیں کر دینا چاہیے تھا۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے آرڈر میں لکھا تھا کنسولیڈیشن نہیں ہوئی تو روک دی جائے۔ 3 شعبان المعظم آسمان امامت کے تیسرے ستارے علی و فاطمہ کے نور عین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے سید شباب اہل جنت حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت باسعادت کا دن ہے۔ دین کی بقا کے لیے کربلا کے میدان میں آپ علیہ السلام کی قربانی بے مثال ہے۔ سچ نیوز کے اس بلیٹن سے اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے SHTV.pk اور رہیے سچ کے ساتھ۔